19 पाकिस्तानी कंपनियों पर अमेरिकी पाबंदियां जौहरी और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के लिए। इसका मतलब क्या? अमेरिकी महकमा तजारत ने पाकिस्तान, चीन, मुत्तहदा अरब अमारात समेत 8 ममालिक की 70 कंपनियों पर बरामदी पाबंदियाँ आयद कर दी हैं। अमेरिकी पाबंदी की जद में आने वाली इन कंपनियों में 19 पाकिस्तानी, 42 चीन और 4 मुत्तहदा अरब अमारात समेत ईरान, फ्रांस, अफ्रीका और बरतानिया की कंपनी भी शामिल है। अमेरिका ने इन कंपनियों और अदारों को अपनी पाबंदियों की जिस खसूसी फहरिस्त में शामिल किया है, इसे आम तौर पर एंटिटी लिस्ट कहा जाता है। ये एक ऐसी फहरिस्त है जिस पर अमेरिकी उन अदारों, कंपनियों और अफराद को शामिल करता है जिनके बारे में वो ये समझता है कि ये अमेरिकी कौमी सलामती या खारजा पॉलिसी और अमेरिकी मफादात के खिलाफ काम कर रही है। अमेरिकी हुकूमत का दावा है कि जिन अदारों पर पाबंदियाँ लगाई गई हैं वो अमेरिकी कौमी सलामती और खारजा पॉलिसी के मफादात के मुनाफी काम कर रही है। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के तर्जमान ने 19 पाकिस्तानी कंपनियों पर अमेरिकी पाबंदियाँ लगाए जाने पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि अमेरिका की जानिब से इक़दाम यकतरफ़ा है। जुमेरात को हफ्तावार ब्रीफिंग में तर्जमान दफ्तर खारजा शफ़क़त अली खान का कहना था कि पाकिस्तान की कमर्शियल कंपनियों पर अमेरिका की जानिब से लगाई गई पाबंदियाँ यकतरफ़ा है। तर्जमान दफ्तर ने मज़ीद कहा है कि ये पाबंदियाँ बिना सबूत के लगाई गई हैं। याद रहे कि ऐसा पहली बार नहीं कि अमेरिका ने पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक की कंपनियों को कौमी सलामती के लिए खतरा करार देते हुए इन पर पाबंदियाँ आयद की हों। अप्रैल 2024 में भी अमेरिका ने चीन की 3 और बेलारूस की एक कंपनी पर पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम की तैयारी और ताउन करने के इल्ज़ाम में पाबंदियाँ आयद करने का ऐलान किया था। अमेरिका पाबंदियों की जद में जो पाकिस्तानी कंपनियां आई हैं, इनमें अलाइड बिजनेस कंसर्न प्राइवेट लिमिटेड, ब्राइट लाइट इंजीनियरिंग कंपनी, ग्लोबल ट्रेडर्स, इंट्रालिंक लिंकर्स ऑटोमेश प्राइवेट लिमिटेड, एनए इंटरप्राइज शामिल हैं। पाकिस्तानी कंपनियों में ऑटो मैन्युफैक्चरिंग, पोटोहार इंडस्ट्रियल एंड ट्रेडिंग कंसर्न, रॉक मास्टर प्रोफेशनल सिस्टम्स प्राइवेट लिमिटेड, रचना सप्लाईज प्राइवेट लिमिटेड और रेस्टेक टेक्नोलॉजीज भी पाबंदियों का शिकार कंपनियां हैं। याद रहे, इससे कबल दिसंबर 2021 में भी अमेरिकी इंतज़ामिया ने पाकिस्तान के जौहरी और मिसाइल प्रोग्राम में मुबैना तौर पर मदद फराहम करने के इल्ज़ाम में 13 पाकिस्तानी कंपनियों पर पाबंदियाँ लगा दी थीं, जबकि 2018 में भी अमेरिका ने पाकिस्तान की 7 ऐसी इंजीनियरिंग कंपनियों को सख्त निगरानी की फहरिस्त में शामिल किया था जो अमेरिका के बकौल मुबैना तौर पर जौहरी आलात की तजारत में मुलव्वस हैं और उसकी कौमी सलामती और खारजा पॉलिसी के मफादात के लिए खतरा हो सकती है। अमेरिका ने पाकिस्तानी कंपनियों पर पाबंदियाँ क्यों आयद कीं? अमेरिकी महकमा तजारत के बैरो ऑफ इंडस्ट्रीज़ एंड सिक्योरिटी की रिपोर्ट के मुताबिक इन कंपनियों को इस फहरिस्त में शामिल करने की बुनियादी वजह यह है कि वो पाकिस्तान के जौहरी और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में मावनत फराहम कर रही थी। बैरो ऑफ इंडस्ट्रीज़ और सिक्योरिटी की जानिब से जारी होने वाली एक दस्तावेज़ के मुताबिक अब इन कंपनियों पर अमेरिका से किसी भी किस्म की टेक्नोलॉजी, आलात या सॉफ्टवेयर की खरीदारी पर पाबंदी होगी। दस्तावेज़ के मुताबिक इन कंपनियों को अमेरिकी मंडियों में कारोबार करने में मुश्किलात का सामना होगा। इस फहरिस्त में शामिल कंपनियों में से कुछ को जौहरी सरगर्मियों में मावनत फराहम करने, जबकि कुछ को मिसाइल टेक्नोलॉजी के फ़रोग में मदद देने का इल्ज़ाम लगाया गया है। अमेरिकी महकमा तजारत के मुताबिक जो कंपनियां जौहरी प्रोग्राम से मुंसलिक हैं, इल्ज़ाम है कि वो हसास जौहरी टेक्नोलॉजी और मवाद की खरीदो फरोख्त में मुलव्वस रही हैं,
جبکہ میزائل پروگرام سے منسلک کمپنیوں پر الزام ہے کہ وہ پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام کے لیے کلیدی پرزہ جات اور ضروری ساز و سامان فراہم کر رہی تھیں۔ امریکی بیورو آف انڈسٹریز اور سیکورٹی کی جانب سے جاری ہونے والی ایک دستاویز میں پاکستان کی وہ کمپنیاں جنہیں پاکستان کے جوہری پروگرام سے منسلک قرار دیا گیا ہے، ان میں برائٹ لائٹ انجینئرنگ کمپنی، انڈین ٹیک انٹرنیشنل، انٹرالنک، پراک ماسٹر، رحمان انجینئرنگ اینڈ سروسز، سائن ٹیکنالوجی سپلائی سورس کمپنی، پروفیشنل سسٹمز ٹیکنالوجی اور این اے انٹرپرائز شامل ہیں۔ امریکی محکمہ تجارت کے مطابق یہ کمپنیاں پاکستان کے غیر محفوظ جوہری پروگرام کے لیے ضروری ٹیکنالوجی اور ساز و سامان فراہم کر رہی تھیں۔ جو کمپنیاں پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام میں معاونت کے نظام میں اینٹی لسٹ میں شامل کی گئی ہیں، ان میں الائیڈ بزنس، جو گلوبل ٹریڈرز، جو پہلے میں آپ سے ڈسکس کر چکا ہوں، وہ شامل ہے کمپنیاں۔ ان کمپنیوں پر نظام ہے یہ ایسے اثاث، پرزے اور ٹیکنالوجی فراہم کر رہی تھی جو پاکستان کے میزائل پروگرام کی ترقی میں استعمال ہو سکتی تھی۔ امریکی قانون کے تحت ان کمپنیوں کو اب امریکہ سے کسی بھی قسم کی ٹیکنالوجی، آلات یا سامان درآمد کرنے کے لیے خصوصی اجازت یعنی لائسنس درکار ہوگا۔ بیورو آف انڈسٹریز اور سیکورٹی کے مطابق لائسنس کے حصول کی درخواست پریزمپشن آف ڈینائل کی بنیاد پر دیکھی جائے گی، یعنی عام طور پر لائسنس دینے سے انکار کا قوی امکان رہے گا۔ لیکن یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ پاکستان کی کمپنی کو اینٹی لسٹ میں شامل کیا گیا ہو۔ ماضی میں بھی ایسی پابندیاں لگائی جا چکی ہیں۔ مثلاً گزشتہ برس دسمبر میں پاکستان کے سرکاری ادارے نیشنل ڈیفنس کمپلیکس کو امریکہ کی جانب سے پابندی کا سامنا یہ ادارہ پاکستان کے میزائل سسٹم کا ذمہ دار ہے۔ اس طرح دیگر کئی کمپنیوں کو پابندی کی فہرست میں ڈالا گیا، جن کے حوالے سے امریکہ کا دعویٰ تھا کہ یہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام اور میزائل پروگرام کے ساتھ منسلک ہے اور ان کے لیے آلات، سامان اور پرزہ جات وغیرہ سپلائی کر رہی ہے۔ اس پابندی کا پاکستان کے لیے کیا مطلب؟ تجزیہ کار کے مطابق یہ پابندیاں ان کمپنیوں کی عالمی کاروباری صلاحیتوں کو محدود کر دے گی اور ان کے لیے جدید امریکی ٹیکنالوجی اور سامان کا حصول انتہائی مشکل بنا دے گی۔ اینٹی لسٹ میں شامل ہونے کے بعد یہ کمپنیاں امریکی ساختہ کسی بھی پرزہ سافٹ ویئر یا مشینری کی خریداری نہیں کر سکیں گی، اور اگر کوئی غیر ملکی کمپنی امریکی ساختہ اجزاء یا ٹیکنالوجی کے ساتھ ان کمپنیوں کو سامان فروخت کرے گی تو اسے بھی امریکی قوانین کی خلاف ورزی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کمپنیاں صرف امریکی مارکیٹ میں ہی نہیں بلکہ عالمی سطح پر بھی مشکلات سے دوچار ہوں گی، کیونکہ کئی یورپی اور مغربی کمپنیاں بھی امریکہ قوانین کی پیروی کرتی ہیں۔ مسلسل پابندیوں کا یہ سلسلہ پاکستان کے لیے ایک چیلنج کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ دفاعی، صنعتی اور تکنیکی شعبے پہلے ہی بیرونی ممالک پر انحصار کرتے ہیں۔ امریکہ پاکستان کو ایک غیر مستحکم ریاست کے طور پر دیکھتا ہے۔ عامر ضیاء کا مزید کہنا ہے امریکہ کو ایک غیر مستحکم ریاست کے طور پر دیکھتا ہے۔ پاکستان کا دفاعی اور صنعتی شعبہ ایک طویل عرصے سے بیرونی ممالک خصوصاً چین، امریکہ اور یورپ سے درآمد کی جانے والی جدید ٹیکنالوجی، اثاث، آلات پر منحصر ہے۔ ماہرین کے مطابق اس طرح کی پابندیاں